बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। आप देख रहे हैं MM न्यूज़ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद H9 से बराह रास्त। नाजरीन, इस वक्त मैं एक्साइज ऑफिस में मौजूद हूं और मेरे साथ इस वक्त डायरेक्टर एक्साइज बिलाल आजम खान साहब मौजूद हैं। जैसा कि एक्साइज ऑफिस जो है वो अपने इस्लामाबाद के शहरियों के लिए नित नई सहूलियात जो है वो फराहम करता रहता है। आज भी इसी सिलसिले में जो यहाँ पर एक फैसिलिटेशन सेंटर का इफ्तिताह किया गया है। जैसा कि पाइपलाइन में जो मंसूबा जात थे उसी हवाले से ये भी एक मंसूबा था और इस मंसूबे से आवाम को बहुत सहूलियात पहुँचेंगी। मैं इसी से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जो है वो बिलाल आजम साहब से शुरू करूँगा। सर, जैसा कि आपने कहा था कर दिखाया, नया फैसिलिटेशन सेंटर जो है वो आप खुद ही बताएं आवाम को कि उसमें क्या क्या जो नई जिद्दत है, क्या स्क्रीनें भी हमने देखा बाहर लगी हुई हैं और क्यूमेटिक सिस्टम भी आपने माशाल्लाह शुरू कर दिया है। बड़ा एक सूदमंद, बड़ा फायदेमंद हमने देखा कि बाहर सिस्टम चल रहा है। उस हवाले से बताइएगा। दो सवाल है मेरे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये है कि ये जो आप सेंटर देख रहे हैं, ये वाला सेंटर जो है वो हमारे चीफ कमिश्नर साहब का विजन था कि हम अपने शहरियों को, अगर वो हमारे प्रेमिसेस में आ रहे हैं तो हम बिल्कुल एक ज़बरदस्त सा इन्वायरमेंट बनाएं, कारपोरेट इन्वायरमेंट हो, और जिसमें वहाँ पे उनकी बैठने की फैसिलिटी हो प्लस क्यूमेटिक सिस्टम हो। तो इसकी हमने एक सॉफ्ट ओपनिंग कर दी है कि हम इसकी ओपनिंग करके देखते हैं कि इसमें कोई इश्यूज़ या वो आ रहे हैं। बाकायदा इसका इफ्तिताह चीफ कमिश्नर साहब करेंगे। दूसरी बात ये है कि जिस तरह आपने स्क्रीन्स वगैरह की बात की, तो वो इस वजह से एक आइडिया हमारे जहन में आया कि अगर हम कुछ स्क्रीन्स लगा दें, जिस तरह हम ऑनलाइन टोकन फैसिलिटी हमने दी हुई है, डोर टू डोर रजिस्ट्रेशन की फैसिलिटी हमने दी हुई है, तो अक्सर औकात लोग जो है इस बारे में उनको अवेयरनेस नहीं होती। तो हमने उस पर वीडियोज़ ये बना दी है जिसमें वो लोगों को सिखाया जाता है कि अगर आपने घर बैठे टोकन लगाना है तो वो किस तरह लगाया जाता है। तो उसका बाकायदा एक प्रोसीजर जो कि आपने एक मतलब उसमें ओपन कर दे, फिर उसके बाद आपने PSID जनरेट कर दे, और उसके बाद अगर आपका ऑनलाइन अकाउंट है तो वो ट्रांजैक्शन या आपने PSID लेके किसी भी बैंक में आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये एक पूरी वीडियो वहाँ पे अवेलेबल है। इसके अलावा जो है बाकी डोर टू डोर रजिस्ट्रेशन के वीडियोस चल रहे हैं जिसमें आम बंदों को पता चलता है कि जो मैं यहाँ पे आ रहा हूँ तो वाई नॉट ये फैसिलिटी मैं घर अवेल करूँ। और दूसरी बात ये है कि ये जो सेंटर हमने बनाए तो इसमें यह है कि हम ये कह रहे हैं कि अगर हमारे प्रेमिसेस में कोई बंदा आ गया और वो यहाँ पे अपनी गाड़ी की ट्रांजैक्शन कराना चाहता है तो वो आराम से अपना टोकन ले और उसके बाद वो बैठ जाए। वहाँ पे उनके सामने स्क्रीन्स लगी हुई है, जिस तरह उनकी बारी आएगी तो वहाँ पे काउंटर नंबर अनाउंस होगा और वो वहाँ पे अपने काउंटर पे जाके वन विंडो ऑपरेशन के जरिए अपनी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन कर ले। ठीक है बिलाल साहब, जो अक्सर हम देखते हैं कि चोरी की गाड़ियां बहुत ज़्यादा आप रिकवर करते हैं, फिर वो ट्विन सिटी के जो IGs हैं उनको बुला के आप उनके हैंड ओवर करते हैं, तो क्या इन दिनों भी कुछ गाड़ियां रिकवर हुई हैं? जी बिल्कुल। ये जो गाड़ियों के हवाले से है वो ये है कि बड़ा सक्सेसफुल हमारा रहा है कि हमने जब मैंडेटरी किया है गाड़ियों की फ़िज़िकल चेकिंग फॉर एनी ट्रांजैक्शन आइदर एट द टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन न्यू और आइदर पोस्ट रजिस्ट्रेशन एक्टिविटीज़ जिसमें ट्रांसफ़र डुप्लीकेट वगैरह आ जाते हैं। तो उस दिन लाहौर में एक कॉन्फ्रेंस भी थी इंटर प्रोविंशियल, तो उसमें भी मैंने जिक्र किया कि प्रोविंसेस को भी करना चाहिए, बाकियों को भी, कि जब गाड़ी की ट्रांजैक्शन में किसी भी ट्रांजैक्शन में फ़िज़िकल चेकिंग मस्ट होगी और अपनी स्टाफ की ट्रेनिंग इस तरह होगी कि उनको चेसिस से डाउट हो और उसकी वो FSL अकॉर्डिंगली कराएं तो बड़ा अच्छा रिजल्ट उसका आता है। हम तो ये कह रहे हैं कि हमने तकरीबन कोई 250 तक गाड़ियाँ जो है वो रिकवर की है स्टोलन, और अभी उसी सिलसिले में कोई मेरे आई थिंक कोई 17-18 गाड़ी हमारे पास इकट्ठी हो गई है और जो कि स्टोलन है। तो उसमें इंशाल्लाह हमारा इरादा है कि IG साहब को बुलाएं और चीफ कमिश्नर साहब के हाथों हम वो गाड़ियाँ जो है उनको हैंड ओवर करें ताकि जेन्युइन मालिकान को वो गाड़ियाँ मिल जाए। बिलाल साहब, हम देख रहे हैं कि एक्साइज ऑफिस में अब वो रश नहीं रहा जो एक वक्त में बंदे के ऊपर बंदा चढ़ा होता था। यहाँ अब बिल्कुल नॉर्मल सारा सिस्टम हो गया है। क्या वजूहात हैं सर? वो फैसिलिटीज मेरा ख्याल है लोगों ने जो आपने दी हैं यूज करनी शुरू कर दी हैं? हाँ बिल्कुल। एक तो ये है कि घर बैठे गाड़ी की रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र हो सकती है, उसके अलावा हम मेन रोड्स पे भी कर रहे हैं।
پلس ٹوکن ٹیکس ابھی بھی ہمارے پریمیسز میں کچھ ہو رہے ہیں، وہ اس وجہ سے ہو رہے ہیں، تھوڑا بہت رش ہے ابھی بھی، ہم بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں۔ وہ رش اس لحاظ سے ہے کہ جن کے پاس رجسٹریشن بکس ہیں سٹل ان کی کنورژن ڈیو ہے فرام رجسٹریشن بک ٹو اسمارٹ کارڈ۔ ونس جب یہ کنورٹ ہو جائیں گے تو یہ والا رش بالکل ختم ہو جائے گا۔ میرا ارادہ ہے کہ انشاءاللہ جولائی میں جیسے ہی نیو فائنینشیل ایئر سٹارٹ ہوگا تو ہم یہاں پہ اپنے پریمیسز میں ٹوکن ٹیکس بند کر دیں گے۔ جو بھی بندہ ہوگا وہ آن لائن اپنے موبائل کے ذریعے کرائے گا۔ تو جب ہم یہ والا ڈور بالکل ہی کلوز کر دیں گے تو مزید لوگ انکریج ہوں گے کہ وہ، اور یہ ہم اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ سب میں اویئرنیس آ جائے اور وہ اپنے موبائل کے ذریعے ہی ٹرانزیکشن کر سکے۔ تو یہ انشاءاللہ یہ جو تھوڑا بہت رش نظر آ رہا ہے یہ بھی ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ بلال صاحب، آپ ایک چیری آپ کی ہوتی ہے، اس میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ مستفید ہوتے ہیں ایکسائز کے حوالے سے، گاڑیوں کی ٹرانسفر کے حوالے سے، ٹوکن کے حوالے سے، نئی رجسٹریشن کے حوالے سے، دیگر جو ان کے معاملات ہوتے ہیں۔ جب ہم یہاں پہ ہمارا پروگرام اس وقت لائیو چل رہا ہے تو ایک سوال آیا تھا میری طرف کہ جو کاپیز ہیں ان کو کنورٹ کرانے میں کسی قسم کا کوئی پرابلم یا کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے؟ اس حوالے سے سر عوام کو تھوڑا سا آپ اویئر کر دیں، چونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ان کی بک ہے وہ اسمارٹ کارڈ میں کنورٹ کرانی ہے، اس کے لیے کسی قسم کی کوئی پرابلمس تو نہیں ہے؟ جی یہ بڑا اچھا کویشچن ہے، کیونکہ اس میں آپ ناظرین میں اویئرنیس آ جائے گی کہ وہ کس طرح اپنی کنورژن کا پروسیس کر سکتے ہیں۔ ہم نے اس میں بڑا پہلے اناؤنس کیا تھا، اور یہ کنورژن ہم کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ اس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آن لائن ٹوکن ٹیکس کی فیسلٹی اویل کر سکے، کیونکہ کتاب پہ وہ اسٹیمپ وغیرہ لگتی ہے اور اس میں تو اسٹیمپ کی ضرورت ہی نہیں ہوتی اسمارٹ کارڈ میں، تو اس وجہ سے ہم یہ کر رہے ہیں۔ اور آلموسٹ کوئی 80% ہم کنورژن کر چکے ہیں، بقایا جو کہ 20 یا 15% رہتی ہوگی، ان کے لیے میری ریکویسٹ یہ ہے کہ وہ آئے ہمارے پاس، اپنا اوریجنل گاڑی کے رجسٹریشن بک لے کے آئے اور اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی لے کے آئے، اس پہ ہم ان کی کنورژن کا پروسیس کریں گے، وہ اسمارٹ کارڈ میں تبدیل ہوگا، اور جب وہ اسمارٹ کارڈ پہ جائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہماری جتنی بھی آن لائن فیسلٹیز ہیں ان کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ جو وہیکل ویریفیکیشن فیسیلیٹیشن سینٹر تھا اس کا ابھی جو ہے وہ افتتاح جو ہے وہ کرنا ہے عامر علی احمد صاحب نے، جو چیف کمشنر ہیں اسلام آباد کے، لیکن ابتدائی طور پر اسے یہاں پر عوام کے لیے کھول دیا گیا ہے، اور وہاں پر جو بہت پیاری خوبصورت بڑی سکرینیں نصب کر دی گئی ہیں عوام کی سہولت کے لیے۔ عوام کو اویئر کیا جا رہا ہے ان کے ٹوکن ٹیکس کے حوالے سے، گاڑی ٹرانسفر کے حوالے سے، نئی رجسٹریشن کے حوالے سے، اور دیگر جو ایکسائز کے حوالے سے لوگوں کو مشکلات ہیں۔ پھر وہاں پہ کیومیٹک سسٹم بڑا بہترین کر دیا گیا ہے، ٹوکن لیں، بیٹھیں اور اپنی باری کا انتظار کریں، جو ہی آپ کی باری آتی ہے تو فوری طور پر 1 ونڈو آپریشن ٹائپ ایک سلسلہ جو ہے وہ فیسیلیٹیشن سینٹر قائم کر دیا گیا ہے۔ بلال اعظم صاحب جو ہے ان کی جو ٹیم ہے وہ، اور پرائم منسٹر آفس کا جو ویژن ہے اور چیف کمشنر آفس کا جو ویژن ہے اس کے تحت یہ کام کرتے ہوئے انہوں نے یہ بھی کر دکھایا، جس کا تقریباً 2-3 مہینے پہلے ہم نے اپنی ایک لائیو کوریج میں ذکر کیا تھا۔ تو اسلام آباد کے شہریوں کے لیے یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ وہ گھر بیٹھے ہی اپنی وہیکل کے تمام جو ہے وہ ادائیگیاں کر سکتے ہیں، چاہے وہ ٹوکن ٹیکس ہو یا ٹرانسفر ہو یا پھر وہ نئی رجسٹریشن ہو۔ تو ناظرین، یہ کچھ تازہ ترین تھا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد ایکسائز آفس H9 اسلام آباد سے براہ راست۔ اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔